आज की इस वीडियो में मैं एनर्जी यानी ताकत पर बात करूंगा। इसमें हम जायज़ा लेंगे कि ताकत क्या है, ये कैसे पैदा होती है, इसकी कितनी इकसाम हैं और ये ताकत इंसानी जिस्म में क्या काम करती है, ताकत की इंसानी जिस्म को ज़रूरत क्यों होती है। और इसके साथ साथ मैं आपको ताकत की 3 बेहतरीन होम रेमेडीज़ भी बताऊंगा जो कि हमारे दिल, दिमाग और जिगर को ताकत, क़ुव्वत और एनर्जी फ़राहम करती हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफाइड तबीब हूँ और आप देख रहे हैं इस वक्त हमारा यूट्यूब चैनल हकीम लियाकत भाई। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब व सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलते हैं बिना किसी देर के और शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। तो इसमें दोस्तों हम सबसे पहले ताकत की तारीफ़ कर लेते हैं कि ताकत जो है क्या चीज़ है। वो चीज़ जो आज़ा को उनके आफ़ाल की अदायगी कराती है वो चीज़ ताकत कहलाती है। मिसाल के तौर पर एक कार है, ठीक है, इसमें अगर हम पेट्रोल या डीज़ल डालेंगे तो ये पेट्रोल और डीज़ल जब जलते हैं तो इनसे क़ुव्वत पैदा होती है और ये क़ुव्वत उस कार को या गाड़ी को हरकत करने पर या चलने पर मदद फ़राहम करती है। तो ये चीज़ जो कि पेट्रोल या डीज़ल के जलने से पैदा हुई और उसकी मदद से वो कार हरकत में आई, ठीक है, और उसने सवारियों को जो है अपनी मंज़िल मकसूद पर पहुंचाया, तो इसको जो है वो ताकत कहा जाएगा। ठीक है जी। अच्छा, अब हम देख लेते हैं कि इंसानी जिस्म में ताकत की जो पैदाइश है वो कैसे होती है। अच्छा, हम जो खुराक खाते हैं ये खुराक बलगमी भी हो सकती है यानी कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन या फिर फैट्स। ये ग़िज़ाएँ जब हम खाते हैं तो ये ग़िज़ाएँ हमारे जिस्म में जाकर मेटाबॉलिज़्म के अमल से जो है वो क़ुव्वत पैदा करती हैं, ठीक है, जिस क़ुव्वत की मदद से हमारे जो आज़ा हैं, दिल, दिमाग और जिगर, वो अपने अपने आफ़ाल जो हैं वो सरअंजाम देते हैं। तो गोया ताकत जो है वो ग़िज़ाओं के जलने से पैदा होती है और ये ताकत फिर अपने मुतल्लिका आज़ा को उनके आफ़ाल अदा करने में मदद फ़राहम करती है। ठीक है जी। अच्छा, अब हम देख लेते हैं कि ताकत की कितनी इक़साम हैं। अच्छा, हमारी ग़िज़ा के 3 बड़े गिरोह हैं, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और फैट्स। तो इसी तरह ताकत की भी 3 इक़साम हैं। ताकत के लिए अंग्रेज़ी में 3 लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं, एनर्जी, फोर्स और पावर। अच्छा, जिस तरह ये तीनों अल्फाज मुख्तलिफ हैं लेकिन उनका मतलब एक ही है, तो इसी तरह, ठीक है, ये पैदा होने वाली ताकत भी एक किस्म की नहीं होती बल्कि इसके सोर्स, इसके पैदा होने के ज़राए अलग अलग हैं और इनसे जो आफ़ाल अदा होते हैं वो भी अलग अलग हैं। अच्छा, तो ये जो एनर्जी, फोर्स और पावर हो गई जो कि कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और फैट्स वाली ग़िज़ाओं से पैदा हुई, इसने कौन कौन से अफ़ाल सर अंजाम दिए। अच्छा, हमारा जो दिमाग है, दिमाग व आसाब, ठीक है, इसको अपने आफ़ाल की बजावरी के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है। दिमाग व आसाब के जो अफ़ाल हैं वो है एहसास करना, ठीक है, यानी हमें दर्द हो रहा है इसका एहसास, हमें भूख लगी है इसका एहसास, हमें पेशाब आया है इसका एहसास। तो एहसासात जो हैं वो दिमाग व आसाब के ताबे हैं और इन एहसासात को जो क़ुव्वत अदा कराती है उसको हम एनर्जी कहते हैं। ठीक है, इसी तरह जो हमारे क़ल्ब व उज़लात हैं उनका काम है हरकत, यानी
ارادی حرکات ہو گئیں، غیر ارادی حرکات ہو گئیں، ہمارے دل کی حرکت ہو گئی، جو کہ دل ہمارا ہر وقت متحرک ہے اور خون کو گردش کرا رہا ہے، ہمارے پھیپھڑے ہر وقت متحرک ہیں، سانس کے نظام کو انہوں نے بحال رکھا ہوا ہے، ہمارا معدہ متحرک ہوتا ہے تو غذا جو ہے وہ ہضم ہوتی ہے۔ تو قلب و عضلات کا جو فعل ہو گیا، حرکات، ان کی ادائیگی جو ہے وہ پروٹین والی غذاؤں سے ہوتی ہے، اور اس حرکات کو کرانے والی جو قوت ذمہ دار ہے اس کو ہم فورس کہتے ہیں۔ اسی طرح جو ہمارا جگر ہے یہ تحلیل کا کام کرتا ہے، غذا کو میٹابولائز کرتا ہے، غذا کو ہضم کرتا ہے، خون میں شامل کرتا ہے، تمام اعضاء کو ان کی متعلقہ خوراک فراہم کرتا ہے، ان کی خوراک تیار کرتا ہے اور فاسد مادوں کو تحلیل کر کے باہر خارج کرتا ہے۔ تو جگر و غدد کو اس کے افعال یعنی کام میں مدد دینے والی جو قوت ہے اس کو پاور کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، یہ تینوں قوتیں جب اکٹھی ہوتی ہیں خون میں تو اس کو جو ہے وائٹل فورس کہتے ہیں، قوت مدافعت بھی کہتے ہیں، جو کہ جسم کی مجموعی قوت کو تیار کرتی ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، اب ہم ہر قوت کے لیے ایک بہترین ہوم ریمیڈی آپ کو دے رہے ہیں، جو کہ آپ خود گھر پر تیار کر کے، ٹھیک ہے، اپنے متعلقہ عضو کو طاقت، قوت اور انرجی فراہم کر سکتے ہیں۔ تو ہم شروع کرتے ہیں دماغ و اعصاب سے۔ دماغ و اعصاب کو جو چیز قوت فراہم کرتی ہے اس کو انرجی کہتے ہیں، اور انرجی جو ہے یہ کاربوہائیڈریٹس والی یا بلغمی غذاؤں سے پیدا ہوتی ہے۔ اس طرف یا اس طرف جو غذائی چارٹ آپ کو دکھایا جا رہا ہے یہ کاربوہائیڈریٹس والی غذاؤں کا چارٹ ہے، اور اس میں جو غذائیں ہیں یہ ساری کی ساری انرجی پیدا کرتی ہیں، جو کہ دماغ و اعصاب کو قوت فراہم کرتی ہے۔ تو جو ہوم ریمیڈی ہم بتا رہے ہیں وہ تیار کر کے اگر آپ استعمال کرتے ہیں تو وہ خاص طور پر دماغ و اعصاب کو قوت یعنی انرجی فراہم کرتی ہے۔ اس کے لیے پہلے نمبر پر آپ نے مغز بادام لینا ہے، میٹھا لینا ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے پستہ لینا ہے، اور تیسرے یعنی مغز پستہ، اور تیسرے نمبر پر آپ نے موسلی سفید لینی ہے۔ تینوں چیزوں کو انتہائی باریک پاؤڈر کر لیجئے، ٹھیک ہے، اور 3 گرام صبح شام خالی پیٹ دودھ کے ساتھ استعمال کیجئے۔ تو یہ جو ہوم ریمیڈی ہے یہ جسم میں انرجی پیدا کرتی ہے، دماغ و اعصاب کو قوت فراہم کرتی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، دوسری جو ہماری ہوم ریمیڈی ہے وہ ہے فورس کے لیے، جو کہ قلب و عضلات اس کے ذمہ دار ہیں۔ اس طرف یا اس طرف جو غذائی چارٹ آپ کو نظر آ رہا ہے اس کو پروٹین والا غذائی چارٹ کہتے ہیں، سوداوی غذائی چارٹ کہتے ہیں۔ اس غذائی چارٹ میں موجود ساری غذائیں جو ہیں قلب و عضلات کے لیے فورس پیدا کرتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور خاص ہوم ریمیڈی جو قلب و عضلات کے لیے مخصوص ہے اس کے اجزاء آپ نوٹ کر لیں۔ اس میں پہلے نمبر پر ہے جی تل سفید، دوسرے نمبر پر ہے مغز بنولا یعنی مغز پنبہ دانہ، اور تیسرے نمبر پر ہے جی پھول مکھانے۔ تینوں کو برابر وزن لے کر صاف ستھرا کر کے انتہائی باریک پاؤڈر کر لیجئے، اور 1 گرام دن میں 3 بار یعنی صبح دوپہر شام استعمال کیجئے۔ اسی کی دوسری ہوم ریمیڈی بھی ہے، بھنے ہوئے چنے آپ نے 20 عدد لینے ہیں، کشمش 5 عدد لینی ہے، اور انجیر 5 عدد لینی ہے۔ اس کو صبح اور شام استعمال کریں تو اس ہوم ریمیڈی سے جو ہے فورس پیدا ہوتی ہے، جو کہ قلب و عضلات کو طاقت فراہم کرتی ہے۔ اچھا، تیسری ہوم ریمیڈی ہماری جگر و غدد کے لیے ہے، یعنی پاور کو پیدا کرنے کے لیے، جو جگر و غدد کی معاونت کرتی ہے۔ اس میں پہلے نمبر پر ہے جی مغز اخروٹ، آپ نے 3 عدد لینے ہیں، اور 5 عدد آپ نے لینی ہے کھجور۔ اس کو آپ نے صبح شام استعمال کرنا ہے۔ تو جناب یہ جو ہوم ریمیڈی ہے یہ پاور کو پیدا کرتی ہے اور جگر و غدد کی مدد کر کے اس کے افعال کو ادا کراتی ہے۔ تو امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ طاقت ایک قسم کی نہیں ہوتی، اور نہ ہی کوئی ایک نسخہ جو ہے وہ ہر قسم کی طاقت کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے، اور نہ ہی ایسا ہوتا ہے کہ تینوں چیزوں کو ملا لیا جائے، یعنی کہہ دیا جائے جی کہ ملٹی وٹامن، جس طرح سارے وٹامن ایک ساتھ دیے جا رہے ہوتے ہیں جی کہ یہ ٹھیک ہے، تو یہ چیز بھی غلط ہے۔ ٹھیک ہے، ہر وٹامن اور ہر قوت کی جو ریمیڈی ہے وہ اپنے متعلقہ قوت کو پیدا کرتی ہے۔
ठीक है, सेहतमंद बंदे को आप मल्टी विटामिन दे सकते हैं, ठीक है, उसके लिए ये मुतवाज़िन ग़िज़ा होगी, ठीक है। लेकिन जो बीमार शख्स होगा उसके लिए मुतवाज़िन ग़िज़ा फ़ायदेमंद नहीं होती, बल्कि उसके लिए मख़सूस ग़िज़ा फ़ायदेमंद होती है। इसलिए बीमार शख्स को अगर आप कोई एक विटामिन देंगे जो उसके मिजाज के मुताबिक होगा तो उसको फ़ायदा करेगा, लेकिन अगर आप उठा के उसको मल्टी विटामिन का थैला दे देंगे, ठीक है, और फ़ख्रिया अंदाज में कहेंगे जी मल्टी विटामिन ले रहा हूँ, ये मैंने मल्टी विटामिन अपने मरीज़ों को, मैं तो हमेशा मल्टी विटामिन ही तजवीज़ करता हूँ, तो आपके इन मल्टी विटामिन्स का मरीज़ों को कख फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि कोई एक विटामिन जो उसके मर्ज़ के मुताबिक होगा वो उसको फ़ायदा करेगा, ठीक है। हाँ, अगर कोई सेहतमंद शख्स है उसको आप हर किस्म की ग़िज़ाएँ दें, मुतवाज़िन ग़िज़ाएँ दें, ये जो 3 होम रेमेडी मैंने बताई हैं ये इकट्ठी दे दें, ठीक है। लेकिन मरीज़ लोगों को आप ये 3 जो ताकत की होम रेमेडीज़ हैं या मल्टी विटामिन हैं वो आपने हरगिज़ नहीं देने, वरना आपके मरीज़ को कोई भी फ़ायदा नहीं होगा।